आखिर हजरत रबिया बसरी कौन थी? मेरी 3 बातों का जवाब दे दो तो मैं शादी कर लूंगी, कहने लगी। क्या सवाल है? तो हजरत रबिया बसरी कहने लगी, बताओ मैं जन्नती हूँ या जहन्नमी हूँ? ये तो मैं कुछ नहीं कह सकता। अच्छा ये बताओ, जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह का बेशतर वक्त नमाज पढ़ने में गुजरता था। एक मर्तबा कोई परेशान हाल आदमी दुआ करवाने के लिए हाजिर हुआ। देखा तो जोहर की नमाज पढ़ने में मशगूल थी। जब फारिग हुई तो नवाफिल की नियत बांध ली। इसी तरह असर की नमाज का वक्त हो गया। असर की नमाज पढ़कर तस्बीह पढ़ने में मशगूल हो गई, हत्ता कि मगरिब हो गई। नमाज मगरिब अदा करने के बाद अवाबीन की नियत बांध ली। इसी हाल में ईशा की अजान हो गई। नमाज ईशा के बाद नफल की नियत कर ली, रुकू और सजदा में मशगूल रही, हत्ता कि फजर की नमाज का वक्त हो गया तो मुनाजात में मशगूल हो गई। बाला आखिर फजर की नमाज अदा की तो तिलावत कुरान पाक में मशरूफ हो गई। इसके बाद इशराक के नवाफिल अदा किए तो बैठे बैठे थोड़ी देर ऊँग आ गई। जब बेदार हुई तो रो रो कर दुआ मांगने लगी, अल्लाह मैं ऐसी आंख से तेरी पनाह चाहती हूँ जो नींद से बढ़ती ही नहीं। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत कम गुफ्तगू किया करती थी। अक्सर औकात कोई गुफ्तगू करनी होती तो आयात कुरानी का सहारा लेकर अपना मतलब बयान करती। लोगों ने पूछा कि आप ऐसा क्यों करती हैं? जवाब में फरमाया, इंसान जो कुछ बोलता है फरिश्ते उसे लिखते रहते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि कुरान मजीद की आयत के सिवा कुछ ना बोलूं। ये एहतियात इसलिए है कि कहीं मेरे मुंह से गलत लफ्ज ना निकल जाए और फरिश्ते उसे लिख लें, फिर मुझे महबूब हकीकी के सामने शर्मिंदा होना पड़े। शख्स ने रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा के सामने की दुनिया की बहुत मजम्मत की। आप थोड़ी देर सुनती रही तो फरमाया, उठ चला जा, तूने इतना वक्त दुनिया की मजम्मत बयान करने में लगा दिया। तुझे दुनिया से बहुत मोहब्बत है, अगर किसी से नफरत हो तो उसका तज़किरा भी अच्छा नहीं लगता उसे। एक मरतबा रबिया बसरी से लोगों ने पूछा कि हमने आपको कभी हंसते नहीं देखा, क्या वजह है? आखिर अल्लाह ताला ने इंसान को हंसने से मना तो नहीं किया। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, बेशक उसने मना तो नहीं फरमाया, मगर मुझे इस काम के लिए फुर्सत नहीं है। लोगों ने हैरानी से कहा, क्या हंसने के लिए भी फुर्सत दरकार होती है? रबिया बसरी ने कहा, हाँ, दुनिया में वही शख्स हंसता है जिसे दिल से इत्मीनान हासिल हो, और मैं अभी इस नेमत से महरूम हूँ। हाज़िर मजलिस ने दरख्वास्त की कि अपनी बात की वजाहत फरमा दें। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैंने मोहब्बत के लिए सिर्फ एक हस्ती का इंतखाब किया है, वो है अल्लाह ताला की जात। मैं इस खौफ से रोती रहती हूँ कि कहीं मेरी जिंदगी भर की मेहनत जाया ना हो जाए और मरते वक्त मुझसे ये ना कह दिया जाए कि तू हमारे लायक नहीं है। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने सारी जिंदगी कंवारेपन में गुजार दी। एक मरतबा कुछ लोगों ने एतराज किया, आप लोगों में आरफा के नाम से मशहूर है, मगर आप नबी अलैहिस्सलाम की निकाह वाली सुन्नत पर अमल नहीं करती। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब में फरमाया, मुझे 3 बातों का अंदेशा है, अगर तुम मुझे इन अंदेशों से निजात दिला दो तो मैं आज ही निकाह कर लूंगी। मेरा पहला अंदेशा ये है कि मरते वक्त ईमान सलामत ले जाऊंगी या नहीं। दूसरा ये कि अमाल दाएं हाथ में दिया जाएगा या नहीं। तीसरा, कयामत के दिन कुछ लोग जन्नत में जाएंगे, कुछ जहन्नम में, तुम लोग बताओ कि मैं किस तरफ जाऊंगी। लोगों ने कहा, हमें कुछ मालूम नहीं है, बस अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है कि किसका क्या हशर होगा। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने इंतहाई पुरसोज लहजे में फरमाया, तुम खुद ही बताओ कि जिस औरत को इस कदर गम हो वो शौहर की खिदमत का बोझ कैसे उठा सकती है। एक बार किसी शख्स ने आपकी तन्हाई में रहने पर एतराज करते हुए कहा, जरा बाहर निकल कर देखें कि कैसी बहार आई हुई है। रबिया बसरी ने बेसाख्ता जवाब दिया, मेरा काम सानिया को देखना है, इसकी सनात को नहीं। एक मरतबा रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने रात दिन पानी से रोजा रखा और पानी से ही इफ्तार किया। घर में खाने के लिए रोटी का एक लुकमा भी नहीं था। जब इफ्तार का वक्त करीब हुआ तो आपको भूख बहुत ज्यादा लगी। नफ्स ने आपसे फरियाद की, रबिया आखिर तू कब तक मुझे भूखा रखेगी? अभी आपके दिल में ये ख्याल ही गुजरा था कि किसी शख्स के दरवाजे पर दस्तक दी, आप बाहर तशरीफ लाएं तो एक नया आसमान गाना ले कड़ा था। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने खाना कबूल फरमा लिया। नफ्स से मुखातिब होकर कहा, अल्लाह ताला ने खाने का इंतजाम कर दिया है, अभी तेरी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। ये कहकर आपने खाना रख दिया और चिराग चलाने के लिए अंदर चली गई। वापस आए तो देखा कि एक बिल्ली ने खाने के बर्तन उलट दिए और जमीन पर गिरा हुआ खाना खा रही है। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह बिल्ली को देखकर मुस्कुराई और फरमाया, शायद ये खाना तेरे लिए भेजा गया हो, ना इत्मीनान से खा लो। इफ्तार का वक्त करीब हो चुका था। रबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने
چاہا کہ پانی ہی سے روزہ افطار کر لے، اتنے میں تیز ہوا کا جھونکا آیا اور چراغ بجھ گیا۔ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ اندھیرے میں آگے بڑھی، اتفاق سے پانی کا برتن گرا اور ٹوٹ گیا، سارا پانی زمین پر بہہ گیا۔ عجیب صورتحال تھی، بے اختیار آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، الہی یہ کیا راز ہے، میں گنہگار ہوں، نہیں جانتی کہ تیری رضا کیا ہے۔ جواب میں حاتم غیبی نے کہا، اے میری محبت کا دھن بھرنے والی، اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے لیے دنیا کی نعمتیں وقف کر دوں تو پھر میں تیرے دل سے اپنا غم واپس لے لوں گا، کیونکہ میرا غم اور دنیا کی نعمتیں ایک ہی دل میں جمع نہیں ہو سکتے۔ اے رابعہ، ایک تیری مراد ہے اور ایک میری مراد ہے، تو بتا کہ دونوں مرادیں ایک جگہ کیسے رہ سکتی ہیں؟ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ آواز سنی تو اپنی رضا کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا میں گم کر دیا اور گشتان خنجر تسلیم شامل ہو گئی۔ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ عشق الہی میں اس قدر ڈوبی رہتی تھی کہ خوشی اور غم اپنی حیثیت کو بیٹھتے تھے۔ آپ خوف و طمع سے بے نیاز ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کو پسند کرتی تھی۔ ایک بار آپ پر جذب کی کیفیت طاری ہوئی تو اہل بصری نے دیکھا کہ آپ ایک ہاتھ میں آگ اور دوسرے ہاتھ میں پانی لیے چلی جا رہی ہیں۔ لوگوں نے پوچھا، یہ کیا ہے اور آپ کہاں جا رہی ہیں؟ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، میں اس پانی سے دوزخ کو بچانا چاہتی ہوں اور آگ سے جنت کو جلانا چاہتی ہوں، تاکہ لوگ جنت و جہنم کے لالچ اور خوف سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں۔ یہ راوی بصری کے جذب و مستی کی بات ہے، ورنہ عام مومنین کو قرآن مجید میں خوف و طمع دونوں حالتوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حکم دیا گیا ہے۔ چنانچہ آپ نے ایک دفعہ مناجات میں کہا، اے اللہ، اگر میں تیری عبادت دوزخ کے خوف سے کرتی ہوں تو مجھے دوزخ میں ہی ڈال دینا، اور اگر میری عبادت جنت کے لیے ہے تو مجھ پر جنت حرام کر دینا، اور اگر میری عبادت فقط تیری رضا کے لیے ہے تو مجھے اپنی دیدار سے ہرگز محروم نہ رکھنا۔ ایک مرتبہ آپ نے تہجد کے وقت مناجات کرتے ہوئے فریاد کی، اللہ، رات آ گئی، دن چلا گیا، ستارے چمکنے لگے، دنیا کے بادشاہوں نے اپنے دروازے بند کر دیے، ایک دروازہ کھلا ہے، میں تجھ سے تجھے کو مانگتی ہوں۔ ایک مرتبہ آپ نے مناجات میں یہ دعا مانگی، اے اللہ، جو آسمان کو زمین پر گرنے سے روکے ہوا ہے، شیطان کو مجھ پر مسلط ہونے سے روک دے۔ ایک مرتبہ ایک نوجوان آپ کی مجلس میں حاضر ہوا، اس نے سر پر پٹی باندھ رکھی تھی، آپ نے پوچھا تو اس نے بتایا کہ سر میں درد ہے، اور پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے۔ آپ نے عمر پوچھی تو اس نے کہا 30 سال۔ آپ نے فرمایا کہ 30 سال تیرے سر میں درد نہ ہوا، تو نے شکریہ کی پٹی تو کبھی نہ باندھی، پہلی مرتبہ درد ہوا تو شکوے کی پٹی فوراً باندھ لی۔ وہ نوجوان یہ سن کر شرمندہ ہوا اور اس نے اپنے اندر صبر پیدا کرنے کی نیت کر لی۔ ایک مرتبہ کچھ لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے، اللہ تعالیٰ نے مرد کو فضیلت بخشی ہے، ہمیشہ مرد ہی کو نبوت اور رسالت کا منصب عطا ہوا ہے، کسی عورت کو نبی نہیں بنایا گیا۔ راوی بصری نے کہا، بے شک اللہ تعالیٰ کا یہی نظام ہے، مگر ایک بات غور سے سن لو کہ مردوں نے ہی خدا ہونے کا دعویٰ کیا ہے، کسی عورت نے آج تک خدائی دعویٰ نہیں کیا۔ ایک مرتبہ آپ اپنے عبادت خانے میں سوئی ہوئی تھی کہ ایک چور اندر داخل ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ صرف ایک چادر کے سوا کچھ موجود نہیں۔ اس نے چادر اٹھائی اور جانے لگا، اچانک اس کی بنائی ضائع ہو گئی اور اسے دروازہ نظر آنا بند ہو گیا۔ وہ گھبرا گیا، چادر اس کے ہاتھ سے نیچے گر گئی، اسے دروازہ دوبارہ نظر آنے لگا۔ اس نے سوچا، یہاں سے نکل جاؤ، کہیں بنائی ہمیشہ کے لیے ضائع نہ ہو جائے۔ جب دروازے سے نکلا، آواز آئی، اگر ایک دوست سویا ہو تو دوسرا دوست جاگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے خوف کا اس کے دل پر ایسا اثر ہوا کہ اس نے ہمیشہ کے لیے چوری سے توبہ کر لی۔ ایک مرتبہ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں 5 درویش حاضر ہوئے، کھانے کا وقت قریب تھا، چنانچہ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ نے خادمہ کو بلا کر پوچھا، مہمانوں کو پیش کرنے کے لیے گھر میں کچھ موجود ہے؟ اس نے کہا، صرف ایک روٹی موجود ہے۔ آپ نے فرمایا، ایک روٹی 5 مہمانوں کے لیے ناکافی ہے۔ اتنے میں ایک سوالی نے اس دروازے پر صدا لگائی اور راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ نے خادمہ سے کہا، وہ روٹی ضرورت مند کو دے دو۔ خادمہ نے حکم کی تعمیل کی۔ کچھ دیر بعد خادمہ نے بتایا کہ ایک شخص کھانا لیے کر آیا ہے۔ راوی بصری رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، کتنی روٹیاں ہیں؟ اس نے کہا، 2 روٹیاں ہیں۔ راوی بصری نے واپس بھیج دو، کھانا ہمارا نہیں ہے۔ خادمہ نے روٹیاں واپس کر دی۔ تھوڑی دیر بعد خادمہ نے اطلاع دی کہ ایک اور شخص کھانا لایا ہے۔ راوی بصری نے پوچھا، کتنی روٹیاں ہیں؟ اس نے کہا، 5۔ راوی بصری نے پھر وہی جواب دیا کہ کھانا لانے والے کو واپس بھیج دو، وہ کھانا ہمارا نہیں ہے۔ خادمہ نے اسے بھی بھیج دیا۔ تھوڑی دیر بعد خادمہ نے بتایا کہ ایک شخص کھانا لایا ہے اور اس میں 11 روٹیاں ہیں۔ راوی بصری نے کہا کہ ہاں، قبول کر لو، یہ ہمارا رزق ہے، اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ مہمان حضرات یہ سب کچھ دیکھ کر حیران ہو گئے۔
इतने में खादिमा ने दस्तरखान पर खाना लगा दिया। जब सब लोग खाना खा चुके तो मेहमानों ने सवाल पूछा कि आपने 2 मरतबा खाना वापस भेज दिया, तीसरी मरतबा कबूल किया, इसमें क्या राज है? रावी बसरी ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का वादा है कि दुनिया में एक के बदले में 10 और आखिरत में 70 दूंगा। मैंने एक रोटी खलूस नियत के साथ साहिल को दी, मुझे पक्का यकीन था एक के बदले में 10 मिलेंगे। पहला शख्स 2 रोटियां लाया, दूसरा 5 लाया। मैं समझ गई कि ये हमारा रिस्क नहीं है। तीसरा 11 रोटियां लाया, एक के बदले 10 और 11वीं रोटी जो साहिल को दी थी अल्लाह ताला ने वो भी वापस कर दी। अल्लाह ताला की शान देखिए कि अपने वादे को पूरा कर दिखाया। रावी बसरी की शान तवक्कुल को देखकर तमाम दरवेश हैरान हो गए। रावी बसरी की मौत का वाकया भी बड़ा अजीब है। वफात से कुछ देर पहले लोग इबादत के लिए हाजिर खिदमत हुए। रावी बसरी ने कहा, फरिश्तों के लिए रास्ता छोड़ दो। लोग बाहर चले गए। कुछ देर अंदर गुफ्तगू की आवाजें आती रही। जब खामोशी छा गई, लोगों ने दरवाजा खोलकर देखा कि राबिया दुनिया से इस तरह रुखसत हो चुकी है कि जैसे हवा का झोंका तेजी से गुजर जाता है। अल्लाह ताला हमें भी नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें नेकोकारों में शामिल करे, आमीन। नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के निन्यानवे नामों में से एक नाम जरूर टाइप करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।